बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ अशफाक इसहाक सत्ती। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं खावर घुमन साहब, हसन अयूब खान साहब और चौधरी गुलाम हुसैन साहब। गिलगित बल्तिस्तान में चौथे इंतखाबात का इनेकाद हुआ और उसके अंदर शफाफ इंतखाबात के इनेकाद के नतीजे में जिस तरह से रिपोर्ट किया जा रहा है, बताया जाता है कि पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। और जो नशिस्तें हैं क्योंकि 24 नशस्तों पर ये इलेक्शन हुए थे, तो उनमें से अब तक की जो डिटेल्स कुछ सामने आई हैं, तो पीपल्स पार्टी ने 9, नून लीग ने 5, 8 नशस्तों पर और MWM 1 सीट पर कामयाब हुई है। और फिर वज़ीर आज़म की जानिब से मुबारकबाद भी दी गई है। और जो इंतखाबी प्रोसेस था, कल भी हमारी इससे मुतालिक ट्रांसमिशन रही। इससे हट के हम आपको तमाम तर सूरत हाल से आगाह करते रहे और ज़ाहिर है कि जिन जमातों के ग्रीवेंसेस थे वो भी अपनी जगह मौजूद थे। मिसाल के तौर पर पीपल्स पार्टी जिसने सबसे ज़्यादा नशिस्तें हासिल की हैं आज़ाद उम्मीदवारों के बाद, बल्कि उनसे पहले 9 नशिस्तें पीपल्स पार्टी की हैं, 8 आज़ाद उम्मीदवारों की हैं। तो उसमें पीपल्स पार्टी की जानिब से काफ़ी, आपको पता है कि पहले चंद साहब की जानिब से स्टेटमेंट एक आया था कि जी पुलिस क्यों भेजी इतनी तादाद में। फिर उसके बाद कल भी मैंने उनका एक स्टेटमेंट पढ़ के सुनाया था जो कि अपनी जगह मौजूद था। फॉर्म 45 और 47 से मुतालिक कुछ तस्करा था। कमर ज़मान कायरा साहब और नैयर बुखारी साहब इस पर बात करते रहे, बिलावल साहब ने भी कुछ गुफ्तगू की थी। लेकिन इन सब के होते हुए भी आप देखें कि पीपल्स पार्टी वहाँ पर सबसे बड़ी जमात बनकर सामने आई है। अब ये तो अपनी जगह हो गया। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ, कल बैरिस्टर गौहर साहब हमारे साथ मौजूद थे, तो उनके अपने थे कि जी हमें जो अलॉट शुदा निशान थे वो नहीं दिए गए, फिर उसके बाद निशानात चेंज कर दिए गए, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। काफ़ी उनके जो अपने कंसर्न थे वो अपनी जगह मौजूद थे। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो कैंपेनिंग थी, जिस बाबत हमें बताया भी जाता रहा कि पीपल्स पार्टी ने वहाँ पर कैंपेन भरपूर की। बिलावल वहाँ मौजूद रहे, आसफा वहाँ मौजूद रहीं, दीगर रहनुमा वहाँ पर जाते रहे। और इस्लामाबाद जाके बात करूँगा, इसके भी ज़ाहिर है कि वहाँ से दावे होते रहे। और नून लीग उस तरह से कैंपेन नहीं कर पाई जिस तरह से उन्हें करनी चाहिए थी। हमजा साहब नहीं गए, नवाज शरीफ साहब आए और फिर उसके बाद मुख्तसर क़याम के बाद जेनेवा चले गए। और फिर मरियम नहीं आ सकती थी, शहबाज शरीफ साहब नहीं आ सकते थे। क्या उसका असर भी पड़ा? ये अपनी जगह बात मौजूद है। अब सवाल यहाँ पर उठता है कि क्या मरकज़ की तरह और बलूचिस्तान की तरह GB में भी नून लीग और पीपल्स पार्टी मिलकर हुकूमत बनाएंगे? दैट सीम्स टू बी द फर्स्ट क्वेश्चन। तो जनाब खावर घुमन साहब, सबसे पहले मुझे ज़रा ये बताएं कि पहले तो इंतखाबी नताइज से मुताल्लिक मैं ज़रा जानना चाहूँगा और थोड़ा सा प्रेडिक्शंस अगर हम दिखा सकें इससे मुताल्लिक कि प्रेडिक्शंस क्या की गई थी जस्ट इन केस, तो ताकि उससे फिर डिबेट थोड़ी सी डेवलप हो सके उससे आगे। इस वक्त रिकग्नाइज पॉलिटिकल पार्टीज है ना, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले नंबर पे आपकी नज़र में, आपके सोर्सेस एग्जैक्टली PMLN और ये तहरीक मतलब दूसरे पे, और जो इस्तेहकाम पाकिस्तान। आपकी नज़र में पीपल्स पार्टी कितने निकाल पाएगी? आपकी सोर्सेस लीड में होगी, मैं नंबर पे नहीं जाता। अच्छा जी, तो ये जनाब अली ये बात खावर घुमन साहब ने, तो खावर घुमन साहब आपकी बात फिर दुरुस्ती साबित हुई। मुझे तो लग रहा है कि रिजल्ट वही आए हैं जिसका आपने तस्करा किया था। पहुंची हुई शख्सियत है यहाँ बड़े? नहीं, पहुंची हुई शख्सियत कोई नहीं है, बस थोड़ी बहुत जो सियासी समझ बूझ उसके ऊपर असेसमेंट ही दे सकते हैं। और ज़मीनी हक़ाइक़ की रोशनी आपने कि इनको पीर तो नहीं बना देना भाई 2024 की प्रोडिक्शंस भी भाई की ठीक थी, सबसे करीब तर है ना। वहाँ पे हमारे जितने पैनलिस्ट थे वो अब कभी मौका मिले तो दोबारा हम चलवाएंगे भी। अच्छा हुआ ये कि देखें, बिलावल भुट्टो जरदारी वहाँ पे मौजूद थे और एक उनका जो सबसे अहम बयान उन्होंने वहाँ पे दिया ना, वो ये था कि मैंने शहबाज शरीफ साहब को जब दूसरी दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बनवाया तो मैंने उनसे ये कहा कि हमने GB के लिए ये करना है, आज़ाद जम्मू कश्मीर के लिए ये करना है, लोगों की बेहतरी के लिए ये करना है। सो ये जो तासुर है ना कि जो अक्सर हम इसके ऊपर बात करते रहे हैं कि वहाँ पे हुकूमत उसी की बनती है, ख़ासतौर पर GB में जिनकी हुकूमत वफाक के अंदर होती है। तो इसके ऊपर अब लोगों की राय ये सामने आ रही है, नहीं हुकूमत तो यहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की है। तो इसलिए देखें वो पैटर्न के अंदर थोड़ा सा हमें एक डिफरेंस नज़र आ रहा है। मेरा इसके ऊपर शदीद इख्तलाफ है। अच्छा, सबसे अहम ये चीज़ ये है कि वो अब अगर हम देखें, हम ये बात करें तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो इक़्तिदार जो पाई चार्ट है उसके अंदर मैं साबित कर सकता हूँ कि सबसे हिस्सा बड़ा जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है। सदर पाकिस्तान, चेयरमैन सेनेट,
डिप्टी स्पीकर नेशनल असेंबली, 2 सूबों के अंदर हुकूमत, एक पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान के अंदर उसका नाम है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, 2 बड़े सूबों के अंदर उनके गवर्नर साहिबान, और इसके अलावा जो जितनी भी कानून साजी और आइन साजी होनी है वो जो है बगैर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर एक कदम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आगे नहीं बढ़ सकती। बजट भी आ रहा है उसके ऊपर, लिहाजा जो जीबी के लोग हैं, एक तो कमेंट बड़ी ज़बरदस्त की इन्होंने, ज़ाहिर बिलावल साहब रहे, आसफा साहिबा वहाँ पे मौजूद थी, और दूसरी तरफ अगर मुकाबला किया जाए तो कायदे मोहतरम वो तो बस गए थे आए, ना ही जाने थे बेहतर सी। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर ना शहबाज शरीफ साहब की जो साहबजादे हैं बड़े, हमजा शहबाज, वो कैंपेन लोगों के साथ राबदा कारी में अपनी पार्टी के साथ वो काफ़ी वो माने जाने जाते हैं। अब हसन से मैं ज़रूर जानना चाहूँगा कि वो क्यों गायब रहे, उनको वहाँ पे लीड करना चाहिए था, क्योंकि मरियम साहिबा और ज़ाहिर है प्राइम मिनिस्टर साहब जा नहीं सकते बिकॉज ऑफ देयर ऑफिशियल पोजीशंस। लिहाजा जो है बज़ाहिर मेरा जो मैंने इसलिए ये कहा था, और उसके बाद अब हम ड्यूरिंग मीटिंग वो शायद आर्गूमेंट कर रहे थे हमारे प्रोड्यूसर साहब कि जी हावर साहब ने, घुमन साहब ने ये नहीं बताया था कि जी वो आज़ाद जीतेंगे, तो अगर दोबारा सुना दें, मैंने ये कहा था कि पहले नंबर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, दूसरे नंबर पे नून लीग और आज़ाद, मैंने ये अल्फाज कहे थे, अगर दोबारा दिखा दे। 2 मुख्तलिफ ताकतें हैं, नून लीग एक अलग है, आज़ाद तो आपको नहीं, मैंने कहा था कि मैं ये कह रहा हूँ कि लीड के अंदर पीपल्स पार्टी होगी और बाकी जो 2 जमातें आपस में 2 ग्रुप्स जो टकराएंगे वो आज़ाद और नून लीग। और पहले प्रोड्यूसर साहब, जीशान साहब, आप पहले पे तवज्जो दें, बाकी जो है वो उस पे बात नहीं, अगर वो तसल्ली होनी चाहिए प्रोड्यूसर साहब। अच्छा, हसन अयूब साहब की प्रेडिक्शन जी दिखाइएगा अगर है हमारे। देखिए, कुछ नशिस्तें ऐसी हैं जो कि पक्की नशिस्तें हैं, जैसे एक नशिस्त MWM की है, वो जो सी मर्जी पार्टी उनके मध्य मुकाबला आ जाए, उन्होंने जीतनी स्कर्दू वाली। ठीक है, स्कर्दू। अच्छा, देखा जाए तो एक नशिस्त तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी बाजार बड़ी क्लियर दिखाई दे रही है, वो जो खालिद खुर्शीद की वालदा जहाँ पर इलेक्शन कंटेस्ट कर रही है। एक नशिस्त जो है वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है, उसकी बड़ी वाज़ेह नजर आ रही है। वो लोन साहब जो कि प्रीवियस मिनिस्टर इंटीरियर थे, उन्होंने बड़ा काम किया है। तीसरे चौथे नंबर पर है ना PTI। अब तीसरे या चौथे नंबर पर तो आप जीतने की पोजीशन में तो नहीं होते। मतलब मुस्लिम लीग नवाज जो 15 का दावा कर रही है, वो 9 से 10 नशिस्तों से ज्यादा उसके पास लीड इस किसी में वाज़ेह नजर नहीं आ रही। और पीपल्स पार्टी 5 से 6। क्या कहेंगे आप? मैं सवाल करूं इस पे? हाँ करें, आप सवाल करें। प्रेडिक्शंस आपकी क्या थी इस पे? प्रेडिक्शन मैंने कहा था वो 15 का दावा कर रहे हैं, मैंने कहा 9 के ऊपर भी उनकी लीड नजर नहीं आ रही। एक इलेक्शन होता है पहले कि आप कितनी मकबूलियत है, फिर एक आधा इलेक्शन जो होता है ना वो पोलिंग डे होता है। आपने अपने वोटर को निकाल कर पोलिंग स्टेशन तक पहुंचाना है और आपने हमायत को बैलेट के अंदर ट्रांसलेट करवाना है। ठीक है, ये याद रखिएगा। यानी 50% इलेक्शन कैंपेन होता है और 50% इलेक्शन आपने मैनेज करना होता है। इलेक्शन मैनेज करना होता है राइटली rightly। मैनेज करना होता है। आपने अपने वोटर को, सपोर्टर को पहुंचाना है। लोगों के पास ट्रांसपोर्ट नहीं है, गुर्बत है, ये चीजें आपने करनी है। वो आप अगर नहीं करेंगे तो आप इलेक्शन लूज कर जाएंगे। अच्छा, तो ये किसने किया आपके मतलब मुशाहिदे के मुताबिक, और किसने नहीं किया? एक बात कर रहा हूँ कि अगर 6 नशिस्तें उनकी बनी हैं या 5 बनी हैं तो 4 वोटों का आगे फर्क आ गया। 5 से 6 में उनकी कह रहा था, उनकी 9 हो गई हैं, तो 3-4 सीटें ऊपर नीचे हो जाती हैं। हाँ, मजलिस वाहिदुल मुस्लिमीन की मैंने एक सीट बताया था, स्कर्दू वाली पक्की है तो जीत गई ना। स्कर्दू कौन सा था वो? स्कर्दू 2 मेरे ख्याल से वही था ना, जो थी वहां पर जो इनकी पक्की सीट है। काजिम मेसम साहब या हमेशा जीतते हैं ये। अब आजाद उम्मीदवार 8 हैं, जिनमें से 2 मुस्लिम लीग नवाज के हमारे याफ्ता हैं। उन्होंने उसके मुकाबले में अपना उम्मीदवार ही खड़ा नहीं किया। अगर वो 2 मुस्लिम लीग नवाज वाले हमारे याफ्ता अगर आते हैं तो अगर एक ही मान लेते हैं चले तो 6 तो फिर भी बन गई। तो फर्क तो है। और देखें, बात ये है कि नंबर बताना, यानी पीपल्स पार्टी ने सरप्राइज किया है। पीपल्स पार्टी की कैंपेन ने ये बता दिया है कि मेहनत बड़ी जरूरी है। इम्तिहान में तभी पास होगे जब मेहनत करोगे। खाली आप खुद ही जनाब ढोल पिटते रहें जी, कैदी नंबर 420 की जनाब बड़ी मकबूलियत है, कैदी नंबर 804 उसको कहते हैं, मैं 420 कहता हूँ क्योंकि इज अ वर्दी ऑफ बीइंग कॉल्ड एज 420। लेकिन मैं एक चीज समझता हूँ कि एक वो मेहनत होती है जो पूरा साल करते हैं कुछ बच्चे, और कुछ बच्चे जो होते हैं इम्तिहान से जरा पहले। तो मेरे ख्याल में ये पीपल्स पार्टी ने देखें इम्तिहान से जरा पहले। बेनज़ीर साहिबा का एक करिश्मेटिक पर्सनालिटी थी, ये उनके बच्चे हैं। बिलावल
اور آصفہ، وہ لوگ ان کو صرف دیکھنے کے لیے، بے نظیر کے بچوں کو دیکھنے کے لیے جناب وہ گئے ہیں. میں نے خود وہاں پر لوگوں سے پوچھا ہے، صحافیوں سے پوچھا ہے. تو جو میں نے 2026 میں بھی یہی سلسلہ چل رہا ہے. جی میں نے یہ دیکھیں جو انالیسس بھی کیا تھا یہ وہاں کے صحافیوں کی رائے کے اوپر بیس کر کے کیا تھا. میں خالی اتنی بات ایڈ میں کروں گا کہ اب جو فیل ہو گئے ہیں، جو یعنی کلین بولڈ ہوئے ہیں، اب جناب کہہ رہے ہیں کہ الیکشن چھاپ نہیں ہے، ہماری مقبولیت بڑی ہے، لیکن ہمیں جناب 8 سیٹوں پر ہم آگے تھے. بیرسٹر گور صاحب، بھائی شرم کرو، الیکشن آپ ہار گئے ہو، برے طریقے سے ہارے ہو، یہ باتیں مت کرو. یہ باتیں کہہ کر اپنے آپ سے اپنے پیٹ سے مزید پلہ اٹھا رہے ہو. نہیں تو وہ نشان جو الاٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں کہ ہمیں نشان الاٹ نہیں کیے گئے تھے، ہماری سیکنڈ تھرڈ ایئر کی لیڈرشپ الیکشن میں حصہ لے رہی ہے، یہ سارے مسائل تو اپنی جگہ تھے نا. 9 مئی والی جماعت ہے، ان کے ساتھ تو یہ ہوگا. اچھا اتنا یہ نشان والا ایسے جماعت تو آنے نہیں دیں گے، لیکن ہمارے جافتہ تو تھے نا جی ان کے. جیسے 2024 کے انتخابات میں فروری میں جناب عوام کا جمع غفیر آ گیا، کچھ نہیں روک سکا. انہیں ہارنا تھا انہوں نے الیکشن. ان کی مقبولیت نہیں ہے. چوہدری صاحب کی ذرا پریڈکشن، پسند ہی نہیں کرتے. چوہدری صاحب کی پریڈکشن دکھائیں. بیرسٹر گور خود جناب قیدی نمبر 804 کے نعرے مار رہے ہیں یار. میرا بڑا پرانا تعلق ہے بیرسٹر گور کی پالیٹکس میں آنے سے پہلے سے میرا ان کا تعلق ہے. لیکن بیرسٹر گور صاحب کو دیکھنا چاہیے کہ قیدی نمبر 420 ہے، مطلب سزا یافتہ مجرم ہے، آپ اس کے نعرے لگا رہے ہو یار. جی یہ ان کا بھی وہ میں پیپلز پارٹی سے آئے تھے جو ہے اس میں پی ٹی آئی میں آئے ہیں. گور صاحب ہے نا پہلا وہ ان کے ادھر رہے. جی میرا اس سے بھی پرانا تعلق ہے ان سے. میں اب یہ تو نہیں کہتا کیونکہ یہ تو اوریجنلی انہیں پی ٹی آئی کا نا، یہ پی ٹی آئی کے بارے میں محبت کا اظہار کرتے ہیں تو آپ اس کے اوپر ذرا تھوڑا سا یو شوڈ آلویز ٹیک دیٹ ود پنچ آف سالٹ. پرانی محبت یہ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں. یہ اچھے طریقے سے کمنٹ کرتے ہیں. اچھا جی ذرا چوہدری صاحب کی پریڈکشن پلیز. آپ کی نظر میں کیا بنتا دکھائی دے رہا ہے وہاں کا رزلٹ؟ اس کا 100% یعنی 20-25 میں یعنی 22 سیٹوں میں سے 20 تک جو ہے وہ پی ٹی آئی جیتے. اچھا if there is free fair impartial election. جی چوہدری صاحب نہیں ٹھیک ہے، بہت بڑی فتح ہوئی ہے نواز لیگ کی، ان کی کامیابی ہے کارکردگی کی وجہ سے اور ان کی پالیسیوں کی وجہ سے، اور عبرتناک شکست ہوئی ہے پی ٹی آئی کو اور اس کے حمایتیوں کو. بہت بڑا واقعہ ہے. تو یہ تو آپ لوگوں کو تو ابھی تک مٹھائی بانٹنی چاہیے تھی اور یہاں بنگلے ڈالنے چاہیے تھے. آپ صرف تجزیہ کر کے اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں. تو بہرحال آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ خاور گمن صاحب نے جو رائے دی تھی کہ پیپلز پارٹی از ان لیڈ، دیٹ پیپلز پارٹی ہیز لیڈ الیکشن ان جی بی، نو ڈینائنگ دی فیکٹ. اور آپ جو پی ٹی آئی کے اور ان کے حمایتیوں کے دعوے ہیں، اگر آپ اب بھی ان پر کان دھر لیں تو آپ کے اپنے جو تجزیے ہیں درست ہو سکتے ہیں کل کے لیے. آپ نہیں کرنا چاہتے تو موسٹ ویلکم، ہمیں کوئی آپ سے گلہ شکوہ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو میری رائے تھی وہ 100% درست ثابت ہوئی ہے. 2008 کے الیکشن سے پہلے بھی پنجاب کے بائی الیکشن جو جولائی میں ہوئے تھے 20 حلقوں کے، اس پر بے شمار آپ کو مثالیں دے سکتے. دیٹ ڈزنٹ ٹیک یو اینی ویئر. ٹھیک ہے، یہ پیپلز پارٹی لیڈ بھی کر رہی ہے آپ کے جو زمینی حقائق کی اور آپ کی انفارمیشن کی روشنی میں، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو انتخابات سے متعلق ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلاول کا ایک پہلے دعویٰ تھا، وہ ذرا سنوائیے گا پلیز، کیا کہا تھا صاحب؟ پورا اعتماد ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ انشاءاللہ تعالی اس الیکشن میں کوئی ناانصافی نہیں ہوگا، کوئی زیادتی نہیں ہوگا، ہمارا کسی سیٹ کا کوئی چوری نہیں کرے گا. بس آپ کے اوپر میرے بھائی بہنوں پہ یہ ذمہ داری ہے کہ آپ نے الیکشن ڈے پہ باہر نکلنا ہے، پولنگ سٹیشن پہ پہنچ کے ووٹ ڈالنا ہے اور وہ فارم 45 ہاتھ میں لے کے پھر آپ گھر واپس جانا ہے وہ فارم 45 کے بعد. اچھا جی، تو یہ تو بلاول صاحب کی گفتگو تھی اور انہوں نے کہا کوئی دھاندلی نہیں ہوگی، لیکن اس کے بعد چند صاحب کا سٹیٹمنٹ کچھ اور تھا. وہ پہلے بھی پولیس بھیجنے سے متعلق بھی، پھر آگے آپ نے دیکھا کہ کل بھی ایک خط اچھا وہ اشفاق صاحب ذرا میں ایک تھوڑی بات کرنا چاہتا ہوں. سر خاور گمن صاحب، اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ مسلم لیگ این بھی زمینی حقائق کو دیکھتے ہوئے اپنا جو ان کا رویہ ہے، ان کی جو اپروچ ہے، جو ان کی سوچ ہے، جو وہ جس کام پر وہ لگے ہوئے ہیں، آیا وہ ریکنسیڈر کریں گے اپنی پالیسیز یا یہ جو عوام دشمن پالیسیاں ہیں اسی پر کاربند رہیں گے؟ یہ جیسا بڑا اچھا سوال ہے. میں اس پہ آتا ہوں، پھر میں پہلے ستی صاحب کا سوال لے کے یہ میں نوٹ کر لیا آپ کا سوال.
कल भी आप जब चंद साहब ने एक लंबा चौड़ा बयान इशू किया था, बड़ा लंबा चौड़ा था, सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है, नैयर बुखारी देख लें, कमर कायरा देख लें, मैं आई ओनली स्टिक टू वट एवर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा था, मैं उसी के ऊपर रहूंगा। अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अभी थोड़ी देर में या कल ये बात कहेंगे कि हमारी सीटें चुराई गई हैं, हमारा इलेक्शन चोरी हुआ है, वहाँ पे मैनिपुलेशन हुई है, हमें हमारी 15 सीटें बनती थी, हमें 10 दी गई हैं या 11 दी गई हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हमारे खिलाफ कोई वहाँ पे साजिश की है, तो मैं इसके ऊपर बात करूँगा। मैं चंद साहब या बाकी या कायरा साहब या नैयर बुखारी साहब उनकी सेकंड थर्ड ईयर लीडरशिप के बयानात के ऊपर मैं बिल्कुल कान नहीं धरूंगा। ओके ठीक है। अच्छा, लेकिन जो चौधरी साहब की बात के साथ जो पहले इलेक्शन के हवाले से देखें, हम एक दिन में उसके ऊपर मेरे ख्याल में हमें काम करना चाहिए और प्रोग्राम भी करेंगे कि ओवरऑल नंबर ऑफ पोल्ड वोट्स जो है ना इंडिपेंडेंट्स को अक्रॉस द बोर्ड के जी किसको कौन, किसी को पीटीए बैक कर रही थी साहब का, या किसी को पीएमएलएन बैक कर रही थी, या किसी को कोई और पॉलिटिकल पार्टी बैक कर रही थी, लेकिन वो आजाद थे। आजाद जो कैंडिडेट्स हैं उनको अक्सरियती वोट पड़ा है, जो मैंने अभी तक मेरी जो मैंने थोड़ी बहुत ठीक है, नंबर्स आर हाई, लिहाजा पॉलिटिकल पार्टीज को इसके ऊपर जरूर रिव्यू करना चाहिए कि क्यों इंडिपेंडेंस की तरफ लोग जा रहे हैं, आप पॉलिटिकल पार्टीज को से लोग पीछे क्यों हटे हैं, नंबर 1। नंबर 2, जो चौधरी साहब का सवाल है, मेरी राय में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए ये लम्हा फिक्रिया होना चाहिए। वो एक अपने आप को बड़ी पॉलिटिकल पार्टी समझते हैं, वो इस वक्त वफाक के अंदर हुकूमत में हैं, पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा सूबा है 13 करोड़ का, वहाँ पे बकौल उनके जो दावे हैं, हसन भी हमें अक्सर बताते रहते हैं कि पाकिस्तान की रीसेंट पॉलिटिकल तारीख के अंदर इससे बेहतरीन गवर्नेंस किसी सूबाई हुकूमत ने नहीं दी जो पंजाब के अंदर दी जा रही है। तो फिर उस गवर्नेंस को वहाँ पे मार्केट करने में क्यों नाकाम रही है सारी क़यादत। वहाँ पे हमने देखा, एहसन इकबाल साहब ने कहा कि हम मेरे बाएं हाथ का काम है, मैं 200 मेगावाट की बिजली लगा दूंगा। साद रफीक साहब ने बोला कि जी आपको कराची चाहिए कि आपको लाहौर चाहिए, ठीक है, और बाकी भी खुरम दस्तगीर साहब मौजूद थे और बाकी भी काफ़ी लोग इन्होंने जाके गए। लेकिन क्या वजह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बयानियों को वहाँ पे उस तरह की फोकियत या वक़्त या उस तरह का जिसे कहते हैं कि रिसेप्शन नहीं मिली? ये एक यकीनी तौर पर चौधरी साहब का सवाल है। नहीं तो कराची की सिचुएशन को मद्देनजर रखते हुए तो फिर ये पूछना चाहिए कि क्या वजह है कि पीपल्स पार्टी के बयानिए को वहाँ पर फोकियत मिली? जी हसन साहब, एग्जैक्टली यही सवाल बनता है, जो खबर साहब से सवाल यही बनता है। नहीं, आप उसे बोले, मैं सर आपसे सवाल यही बनता है, आप जवाब दीजिए इसका। मैं इसका जवाब, देखिए ये तो उन्होंने कहा, उनका बयान, मैं तो वही तो कह रहा हूँ ना, ये एक बड़ा पावरफुल एक उनका आर्गूमेंट था, लेकिन उनका ये आर्गूमेंट वहां पे नहीं बिका। आपके सवाल का जवाब ये है कि 2009 में एक जो है जीबी एम्पावरमेंट एंड सेल्फ गवर्नेंस ऑर्डर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 2009 में दिया था। ठीक है, उस ऑर्डर के तहत जो वहाँ पे प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की थोड़ी बहुत है, सेल्फ गवर्नेंस है, जो एम्पावरमेंट थोड़ी बहुत जीबी के लोगों को रीसेंट पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर मिली है, वो वहाँ पे एको करती है जीबी के अंदर। ओके, ठीक तो है। मुझे लगता है कि वो जो था एक सेंटिमेंट, वो वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने भरपूर कैंपेन करके उसको दोबारा से उबारा है। और बाकी जाहिर है, जिस तरह मैंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त इक़्तिदार के अंदर सबसे ज़्यादा अगर किसी पोलिटिकल पार्टी का हिस्सा है तो वो मैं देख रहा था AI की ना, उन्होंने कराची चूज किया या हाईवे कराची बनते हुए, तो वो रोड के ऊपर इतने बड़े जो है ना वो खड्डे बनाए हुए हैं। मतलब कराची के तो हालात ऐसे हैं, कराची के हवाले से तो इस टाइम जितने यानी हमारे सेलिब्रिटीज हैं, जितने मीडिया पर्सनस हैं, कोई आम आदमी है, जब वॉक्स पॉक्स को कर रहा है जर्नलिस्ट, तो हर कोई कहता है कि कराची के हालात बहुत ख़राब हैं। कराची के जो रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो तबाह हुआ है। इवन के हम मतलब जब जाते थे ट्रांसमिशन के अंदर तो खाना डाइजेस्ट हो जाता था, मतलब इतने खड़े हैं। लेकिन आप समझते हैं कि उन्होंने कराची, लाहौर पर कराची को फोकियत दी? देखिए नहीं, बात ये नहीं है। बिलावल ने अवाम के साथ कनेक्ट कर लिया, आसमा ने अवाम के साथ कनेक्ट कर लिया। ठीक है, ये एक आप लीडर का कनेक्शन होता है यानी क्राउड के साथ, वो उसकी बात के साथ उसकी बात को तस्लीम करते हैं कि हम ये करेंगे, वो उस बात को मानते हैं कि जी वाकई ये राबी अब तरक्की की तरफ हमारा सूबा जाएगा। स्टेटस तो उन्होंने दिया जी, जीबी को इसको इससे पहले नाम भी दिया। लेकिन मुझे एक बात बताएं, करेक्शन की आप बात कर रहे हैं, आपको पता है शहबाज शरीफ साहब जा नहीं सकते, मरियम जा नहीं सकती, हमजा तक की मसला है, मैंने वो ठीक है। हमजा, तो मियां साहब ने वो गेस्ट अपीयरेंस क्यों दी? हमजा साहब जो है वो ज़्यादा एक्टिव नहीं है पॉलिटिक्स में, कुछ MPs के साथ वो मुलाकात करते हैं, उससे ज़्यादा वो रोल अदा नहीं कर रहे।
اب یہ کیوں نہیں کر رہے یہ وہ خود ہی بہتر بتا سکتے ہیں، لیکن جب پوچھا جائے تو وہ کہتے ہیں جی کہ جو ایون کہ شہباز صاحب بھی یا بڑے میاں صاحب بھی، تو کیپٹن صفدر کیا کر رہے ہیں اس میں؟ وہ ان کی جو کیمپین انہوں نے بیسیکلی جو الیکشن تھا نا چیف منسٹر بنے تھے، اس کے بعد جو 20 حلقے والا جو الیکشن تھا اس میں ان کی پرفارمنس سے کوئی ناخوش تھے. اچھا ایک بات تو یہ شہباز شریف صاحب کے بارے میں بھی یہ ہے کہ وہ جو سلمان شہباز ہیں ایسا سن ان کی پرفارمنس کو زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں حمزہ صاحب کے مقابلے میں. لیکن حمزہ شہباز کے بارے میں آپ کو یہ بتاؤں ویسے حمزہ صاحب کے بارے میں وہ سیاست کے اندر گراس روٹ تک لوگوں کے ساتھ جو ہے نا بڑے کنیکٹ، چوہی صاحب کے پاس خبر ہے، ضرور کئی سال خود کو جو ہے وہ لا تعلقی کر لی، ایکٹیو نہیں ہوئے. وہ ٹائم اور یہ ٹائم دیکھ لینا، تقریباً 4 سال تو ہو چکے ہیں. اب 4 سال ایک بندہ یعنی ایک سائیڈ پر ہو جائے تو پھر سیاست میں آپ اپنی جگہ خود چھوڑ ہوتے ہیں اور دوسروں کو گنجائش دے رہے ہوتے ہیں. تو حمزہ شہباز نے کسی اور کو ان کی جگہ کو فل کرنے کی گنجائش دے دی ہے، فراہم کر دی ہے. اوکے ابھی بھی کافی ایک تو یہ کہ کیپٹن صفدر صاحب کے سے متعلق، اور پھر دوسرا یہ حمزہ صاحب کی ایبسنس، اور یہ جو میاں نواز شریف صاحب کی گیسٹ اپیئرنس جس کا کوئی فائدہ ایسا سچ دکھائی نہیں دیا. کیا وجوہات آپ کے پاس ہیں؟ آپ کے پاس کیا اندر کی خبر ہے سر؟ نہیں، ایک تو حمزہ صاحب تو بڑی دیر سے اس لیے الگ تھلگ گئے کہ پنجاب گورنمنٹ نے ایکسپلیسٹ آرڈرز دیے ہوئے ہیں. ایگزیکٹلی یہ خبر ہے، میں مذاق نہیں کر رہا کہ حمزہ یا ان کے گروپ کے لوگوں کا کوئی کام نہیں کرنا. اچھا. نہ ان کی کوئی آؤ بھگت کرنی ہے دفتروں میں. ایک صاحب جن کو میں نے پی ٹی آئی کے اندر دیکھا تھا، یا آپ کہہ رہے ہیں کہ میں ان کے میرے دوست ہیں، وہ پہلی رات جو پی ٹی آئی سے ادھر بھگا دیے تھے مسلم لیگ نون میں، اور جا کے مریم نواز صاحبہ سے تصویر کھنچوا کے شامل ہو گئے تھے. تو لیکن وہ ہیں حمزہ شہباز کے دوست یا ان کے کیمپ میں یہ ساتھی. ان کا بھی یعنی جس کا اتنا بڑا کنٹریبیوشن سمجھا گیا مسلم لیگ نون کو اقتدار میں لانے کے لیے یا اقتدار کی طرف دھکیلنے کے لیے، ان کے بارے میں بھی اس شبہ سے کہ وہ حمزہ شہباز کے قریب ہیں، وہ کسی کے دفتر میں جاتے ہیں ان کا کوئی کام نہیں ہوتا. 1-2 دفعہ میں نے ان کو کہا کہ یار یہ بندے کا کیس درج نہیں ہو رہا، یہ ذرا بات تو کریں. تو انہوں نے کہا جی انہوں نے کیا ہے کہ بھئی انہوں نے کوئی گل نہیں سننی. تو یہ اب وہ تھوڑا بہت پھر کہا بھی گیا کہ وہ یہاں لاہور میں کیمپ آفس بنائیں وزیر اعظم کے مشیر کی یا وزیر کے طور پر اور کام کریں. انہوں نے کہا جی میں جب یہاں بیٹھوں گا لوگ میرے سے توقعات لے کے آئیں گے، ایم این اے، ایم پی اے، پارٹی کے لیڈر اور ورکر، تو میرا کام جب ڈی سی اور ایس پی نہیں سنیں گے تو میں بھی گندا ہوں گا اور آپ بھی ہوں گے، اور محاذرہ جی بی میں تو پنجاب کی حکومت نہیں تھی نا یار. ہاں لیکن میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس معاملے میں تو اگر یہ اس طرح سے ہیں معاملات تو پھر شہباز شریف صاحب یا بڑے میاں صاحب وہ ان کی انٹرونشن کیوں نہیں ہے، یا انہوں نے اس کو سارٹ کرنے کی کوشش صاحب کون سی دنیا میں رہتے ہیں؟ تھوڑی چھوٹی انٹرونشن ہوئی تھی. وہ جو وہاں پہ گاڑیاں گئی تھی وہ جو کلینک آن ویلز جی بی کی سڑکوں کے اوپر، آپ نے ہمیں 5000 پولیس بھی پنجاب چوں گئی. چلو وہ پولیس تو وہ ایک سیکورٹی کے لیے ریکوزیشن جو ہے پولیس کی، پولیس پر بھی میں 3 دن سے سن رہا ہوں، یہ بات میں نے کر لی ہے. پولیس کی ریکوزیشن جو ہے وہ میری خود بات ہوئی اکبر ناصر صاحب سے، جو الیکشن کمیشن کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سب سے پہلے مانگی کے پی کے سے پولیس، انہوں نے ریفیوز کر دی جی ہم وار اگینسٹ ٹیرر کے اندر مصروف ہیں. اچھا. بلوچستان سے بہت دور تھی، آ نہیں سکتی تھی. پھر ہم نے مانگی سندھ سے 2000، انہوں نے 1000 دی. اچھا. اور پنجاب سے اسلام آباد سے ریکوزیشن کی، اسلام آباد نے کہا جی کہ ہماری جو ہے نا کہیں اور جا رہی ہے کشمیر میں، ان کو ضرورت پڑ گئی. تو پنجاب جی پنجاب میں 2.5 لاکھ نمبر زیادہ یعنی 250,000 پلس پولیس ہے، جو اس کا سائز آپ کی ایئر فورس سے اور نیوی سے بڑا ہے. جی جی ایسے ہی. چلیں یہ تو ایک بات کرنی ہے. میں جیسے آپ کے پاس آتا ہوں، یہ تو ایک ثانوی سوال ہے کہ ظاہر الیکشن کمیشن جب الیکشن اناؤنس ہو جاتا ہے تو الیکشن کمیشن اپنی مرضی کے مطابق وہاں پہ لوکل جو پولیس کے ساتھ بات چیت کر کے کہ جو چیز چاہیے وہ جانچ چاہیے وہ آ جاتا ہے. پورے پاکستان کے اوپر سب کا حق ہے. لیکن جو انٹرونشن کی بات ہے، آپ حسن نے بتایا تھا کہ بڑے اچھے مناظر ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ وہاں پہ جو ہے کلینکس آن ویل پنجاب حکومت کی طرف سے. الیکشن سے ذرا پہلے کچھ لوگوں کی یہ تنقید یہ تھی کہ ڈیورنگ الیکشن ٹائم ایسا نہیں ہونا چاہیے، اٹس کنسیڈرڈ وائلیشن آف رولز. لیکن اگین پنجاب نے یہ ایسا نہیں کہ زور نہیں لگایا، وہاں پہ پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنا زور پورا لگایا ہے.
لیکن انہوں نے بیانیہ نہیں خریدا پاکستان مسلم لیگ نون کا. اس کے اوپر ظاہر ہے ہماری اور وہ جو آٹونومی والی بات کر رہے تھے نا, وہ دیر از اے پوائنٹ دیٹ از امپورٹنٹ. آپ نے ایک بات صحیح کی تھی کہ لیکن اس میں بھائی اشفاق صاحب آپ سمجھ لیں. جی سر سمجھا لیں آپ کہ یہ نواز شریف صاحب کا 1 گھنٹے کے لیے بھی کہیں آنا اٹ میٹرز. بالکل, کیونکہ ایک کتنی دفعہ وہ وزیر اعلیٰ, کتنی دفعہ وزیر, کتنی دفعہ وزیر اعظم بنے ہیں, اپوزیشن لیڈر رہے ہیں. ایک اس وقت جو حکمران پارٹی جو پنجاب سب سے بڑے صوبے میں اور فیڈریشن میں گورنمنٹ بنا کے چلا رہے ہیں, ان کے وہ پارٹی کے انڈسپیوٹڈ لیڈر ہیں. اور جو وہ کہیں شہباز شریف صاحب اور مریم صاحبہ اور جو بھی ہیں, کوئی ان کو نہ نہیں کر سکتا. یعنی ہی از دی پاور اینڈ پاور بیہائنڈ دس پارٹی اینڈ اٹس گورنمنٹ. ٹھیک ہے, آپ ایگری کریں گے؟ جی جی سر 100%. اچھا, اگر وہ وہاں گئے ہیں جتنی دیر کے لیے بھی گئے, his presence was marked and was felt and he said what he wanted to say. اب اس کے بعد میں یہی تو رونا رو رہا ہوں بھائی کہ آپ اس کو دوبارہ وزٹ کریں کہ آپ لوگوں کو آؤٹ رائٹلی لوگوں نے کیوں ریجیکٹ کیا ہے. اور آپ اس طرح یہ جو ڈگڈگیاں بجاتے ہیں نا, میں اس کو پسند نہیں کرتا. پیپلز پارٹی کی بھی 3-4 سیٹیں ایسی ہیں کہ وہ سو کالڈ آزاد جو ہے ان کا 100-200 ووٹوں سے ان کو جیت نصیب ہوئی ہے. وہ کس بنیاد پر؟ کیونکہ ہم تو کوئی وہ نہیں ہے, کوئی نہ فافن ہے نہ پاپڑ ہے, تو یہ ہمارا کام نہیں ہے. کوئی ڈیٹا ہوگا اس کو کوئی چیک کرے گا تو وہ بھی سامنے آ جائے گا. لیکن میں جو بار بار بات کر رہا ہوں, اصل تو شکست بار بار بات کر رہا ہوں, do they accept their defeat at the hands of people of Pakistan or they do not? اصل چلے میں بریک کے بعد آتا ہوں. بریک کا وقت ہو گیا جی, بریک کے بعد اسٹے ود اس. بریک کے بعد پروگرام میں ایک بار پھر سے خیر مقدم. حسن ایوب صاحب جی, میں بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ایکچوئل تو بات یہ ہے, گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ عبرت ناک شکست تو تحریک انصاف کو ہوئی ہے. اب یہ جو سیٹ لے نہیں سکے, ٹھیک ہے, وہ کیونکہ عمران احمد نیازی صاحب نااہل ہیں, کرپٹ ہیں, سزا مجرم ہیں, تو اس لیے لوگوں نے مسترد کیا ان کو. اب ریزن یہ ہے کہ سیٹ آپ ایک نکال سکے نہیں ہیں. اس کے بعد آپ جناب اس وقت یعنی منکی جمپنگ سٹارٹ کر دی ہے کہ جناب دھاندلی ہوگی, ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے. بھائی اپنا گربان جھانکو, اپنے آپ کو دیکھو. بدترین شکست کی وجہ کیا ہے؟ یہ کرپشن نہ کرتے عمران خان صاحب تو آج یہ شکست نہ ہوتی. پہلے کو 2-4-5 سیٹیں تو نکال لیتے تھے نا, اب تو وہ سیٹیں نکل رہی. تو الیکشن میں نام تو نہیں دیکھا. تو کیا بیرسٹر گور صاحب وہاں پر جناب وہ گھوڑیاں کھیلنے گئے تھے؟ سلمان رضا وہاں کیا کر رہے تھے؟ پوچھنا چاہ رہا ہوں, ان کے ہمارے یافتہ موجود تھے لوگ. تو دیکھیں وہ تو کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی والی جماعتیں اس لیے ایسا ہو رہا ہے. اس کی وجہ سے کیونکہ ہی از اے کرمنل ایٹ دا مومنٹ, اسٹیٹس ان کا کرمنل کا ہے, تو کرمنلٹی لوگوں نے مسترد کی ہے پی ٹی آئی کی. ان کے جو سپریمو ہیں, جو ان کے سپریم لیڈر ہیں, جو بیرسٹر گور صاحب جو کہہ رہے تھے نام نشان الاٹ کر دیے تھے, پھر وہ بھی اسی سلسلے کی. میں کہہ رہا ہوں کہ وہ اس ٹائم تو 9 مئی کی وجہ ہے نا وہ تو, لیکن ان کا کیونکہ جو کرمنلٹی ہے وہ لوگوں نے مسترد کی ہے. بڑے پیار کرنے والے لوگ ہیں, گلگت بلتستان کے بڑے سمجھدار لوگ ہیں, لٹریسی ریٹ زیادہ ہے, شعور رکھتے ہیں, تو انہوں نے جس کو اپنے لیے بہتر سمجھا اس کو چوز کیا. نہیں, لیکن جو 9 میں پیپلز پارٹی کے مرکز میں یہ آگے, 15 میں نون لیگ تھی مرکز میں, یہ آگے 20 میں پی ٹی آئی تھی مرکز میں آگے. ابھی مسلم لیگ نون مرکز میں نہیں آ سکے نا. کیوں وہ نہیں آئے؟ تو یہی تو سوال ہے نا. ان کو وہ تو سارے ماشاءاللہ جی بلاول زیادہ انگیج کر رہے ہیں. ٹریک ریکارڈ کی بنیاد پہ یا پیٹرن کی بنیاد پہ تو ریجیکٹ نون لیگ نہیں, وہ ریجیکٹ بیسیکلی انہوں نے ریجیکٹ سب سے زیادہ پی ٹی آئی ہوئی ہے. نون لیگ بھی جب ہاری ہے تو کچھ ووٹیں تو لیے انہوں نے, کچھ سیٹیں تو نکالی ہے نا. یہ تو بالکل ہی فارغ ہو گئے, کلین بولڈ ہو گئے ہیں, مکمل صفایا. میں تو کہہ رہا ہوں وہ ریجیکٹڈ ہیں, وہ سزا یافتہ ہیں, وہ اڈیالہ میں یہ کہہ رہے تھے کہ ہم 15 سیٹوں پر لیڈ کر رہے ہیں, ہم 8 سیٹوں پر لیڈ کر رہے ہیں. وہ آپ کی حیثیت ہم نے دیکھ لی ہے, پر ہم تو بات ہی نہیں وہ کہہ رہے, ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ ہمارے محترم تاریات قائد جو ہیں, میں بات کر رہا ہوں بیرسٹر گور کی. آج پریس کانفرنس کی ہے. I don't know who is بیرسٹر گور, کیونکہ there is no قانونی آئینی کو طریقہ انصاف ہے کوئی نہیں, تو میں کیوں اس کے اوپر اپنا وقت ضائع کروں. میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس ملک کی اس وقت سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی, سب سے بڑے صوبے کے اندر جس کی حکومت ہے, اس کے فیڈرل کے اندر حکومت ہے, ان کے سب سے بڑے قائد, اور کوئی کیس نہیں ہے ان کے اوپر, کوئی کنوکشن نہیں ہے, ساری کنوکشن ختم ہو چکی ہیں.
وہ کیوں ان کو کیوں مسرت کیا گیا, یہ اس سوال کا جواب اور پیٹرن ٹوٹا ہے. وہ پہچان چکے ہیں کہ جو جی بی ہے نا بڑا کلوز ہے کے پی کے خیبر پختونخوا کے نزدیک بنتا ہے نا, انہوں نے پہچان لیا جی کہ یہ کرمنل کے امیدوار آ گئے ہیں, یہ کرپٹ شخص کے امیدوار آ گئے ہیں, اس وجہ سے عمران خان کے امیدواروں کو انہوں نے جناب مسترد کر دیا ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں ہاں جی, کہ کل آج سے 5 سال بعد جب ہم الیکشن کور کر رہے ہوں بات کر رہا ہوں پی ٹی اے کے اوپر, آپ بیچ میں لے کر آ رہے ہیں مسلم لیگ نواز کو. میں تو دیکھو اب آپ 3 بندے جو ہے نا وہ ہنسو جو مرضی کرو. میری بات آج سے 5 سال بعد جب ہم الیکشنز کے اوپر بات کر رہے ہوں گے تو ہم کہیں گے کہ 3 دفعہ پیٹرن ایک ہی رہا, مرکز میں جس کی حکومت, صوبے میں جی بی میں اس کی حکومت, لیکن یہ 2026 میں ایسا نہیں ہوا. تو اس میں ریجیکٹ کون ہوا؟ تبدیلی آ گئی. ریجیکٹ تو پیٹے ہوئی. کہہ رہے جدوں میاں آویدا لگ پتہ جاویدا. اچھا میری بات سنیں, اب ہم ذرا کرنے چاہ رہے ہیں جی آزاد جموں کشمیر کا تذکرہ, جہاں پر کالعدم نہیں ابھی وہ تذکرہ ضرور کریں. ابھی حفیظ الرحمان صاحب کا بیان چل رہا ہے کہ ہم جیتے تو 6 ہیں لیکن اصل میں ہماری 11 ہیں اور اس کے بعد ہماری 18 ہو جائیں گی. یہ بیان چل رہا ہے, لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے. تو یہ ذرا افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ 4 پولیس اہلکار شہید ہوئے ہیں, 20 زخمی ہیں, اور پھر یہ ہے کہ آزاد کشمیر حکومت کی جانب سے کارروائیاں جاری ہیں. مرکزی جو دفتر ہے اس تنظیم کا اس کو سیل کر دیا گیا ہے. تو سب سے پہلے حسن صاحب آپ اس پہ اگر اس پہ روشنی ڈالیں. یہ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے اس نے کیا آبجیکٹو حاصل کرنا ہے؟ یہ کہہ رہے تھے جی کہ 12 مہاجرین کی نشستوں کو ختم کیا جائے. ٹھیک ہے. اب وہ 12 نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ نے اپنا فیصلہ دے دیا ہے. ٹھیک ہے. سپریم کورٹ آف آزاد جموں کشمیر, ٹھیک, وہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 22 کے تحت ان نشستوں کو آئینی تحفظ حاصل ہے. اگر آپ نے اگلی حکومت آنے والی اگر پارلیمان آپ کرے نے گی, اس میں کوئی بھی تبدیلی کرنی ہے تو آپ کو آرٹیکل 33 کو امینڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے جو موجودہ حکومت ہے یہ حکومت ان سیٹوں کی میں تبدیلی نہیں کر سکتی. اب یہ 3 فیصلے تو سپریم کورٹ کے آگے نا, جو اس فیصلہ یہ کہتا ہے, تو جو اختیار ہی نہیں ہے حکومت کے پاس وہ مطالبہ کرنے کا مقصد کیا؟ وہ مطالبہ کہہ رہے ہیں کہ ایگزیکٹو آرڈر سے آپ چینج کریں, وہ کر سکتے نہیں ہیں, یہ حکومت کے پاس اختیار نہیں ہے. اگر آپ نے الیکشن میں آ جائیں, آپ 2 تو اکثریت لے لیں, پھر آپ آرٹیکل 33 کے اندر ترمیم کر لیں, یہ تو ہو سکتا تھا. لیکن انہوں نے یعنی سڑک کے اوپر آ کر اپنے ڈنڈے کے زور کے اوپر حکومت کو انہوں نے خواہش دی کہ جناب یہ ہم ان کو بلیک میل کریں گے. اب 9 جون کے حوالے سے جو وہ کر رہے ہیں, آپ کو پتا کہ انہوں نے رینجرز کے اور انہوں نے پولیس کے اہلکاروں کو جو ہے ہوسٹیج بنا لیا تھا. پھر ہماری سیکیورٹی فورسز نے کارروائی کر کے ان کو بازیاب کرایا ہے, ڈھال چیک پوسٹ سے اٹھایا تھا ان کو, اندازہ کریں. تو یہ حرکتیں کر گزرے ہیں. تو جب انہوں نے یہ حرکتیں کی ہیں تو پھر قانون نے تو حرکت میں آنا نا جی. ٹھیک. قانون پھر اپنا راستہ خود تلاش کرتا ہے اور پھر اس قسم کے جو انتشاری ہیں ان کی طبیعت بھی سیٹ کرتا ہے. تو یہ کالعدم تنظیم ہوئی ہے, یہ رابطہ عمال نامی کی وجہ سے ہوئی ہے. ٹھیک ہے. جوئی صاحب اس پہ آپ کی رائے کیا ہے؟ یہ تو ظاہر ہے کہ وہاں سے ان کے پاس سے اسلحہ بھی, ان کے دفتر میں بھی جب چھاپا مارا گیا تو وہاں سے بھی اسلحہ نکلا, اور ادروائز بھی جو پولیس پہ اور اس طرح سے فائرنگ ہو رہی ہے, تو یہ تو مطلب, اور سردار عتیق صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اس میں کوئی فورن ایلیمنٹ یا انوالومنٹ نہ ہو. آپ کی رائے کیا ہے اس پہ؟ لیکن کیا رائے دیں یار, ایک بھی اگر پاکستانی جو ہے اس کا خون بہہ جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ قابل قبول نہیں ہے. یہ تصادم, یہ جو آپ واقعات بتا رہے ہیں, شرمناک صورتحال ہے. یہ تو آپ کو بات چیت جب کر رہے تھے تو بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کریں, سیاسی طور پر حل کریں. میرا تو رونا ہی یہ ہے. اے پی سی میں بلایا گیا تھا جی, اے پی سی میں تمام سیاسی جماعتوں نے شرکت کی, پھر انہوں نے شرکت سے انکار کر دیا. پھر پہلے انہوں نے کہا جی کہ چلو مذاکرات کر لیتے ہیں, اے پی سی میں آئیں, یہ بات ڈسکس کریں گے کہ ہم 12 سے تعداد کو کم کر کے 6 یا اس طرح کرتے ہیں تاکہ تمام سیاسی جماعتیں آن بورڈ ہو. تو تمام سیاسی جماعتیں اگر آن بورڈ ہو جائیں, حزب اختلاف کی, اقتدار کی, تو پھر تو ترمیم بھی ہو سکتی ہے نا. انہوں نے کہا جی ہم اے پی سی میں شریک ہی نہیں ہوں گے. جب یہ رویہ رکھا ہے شوکت آواز اینڈ کمپنی نے, تو پھر آپ بات چیت کا راستہ تو اپنے خود بند کیا نا. دیکھیں, کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو یا کسی سیاسی گروپ کو آئین اور قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دے سکتی. ریاست کے سامنے کھڑے نہیں ہونا چاہیے. ریاست یہ اجازت نہیں دے سکتی, کیونکہ اگر ایسا ہونے لگے تو پھر تو ظاہر ہے سارا ریاست کا شرازہ خدا نخواستہ پھر تو ہر جگہ آپ اجازت دے دیں جتوں کی سیاست. جو سب سے اہم ایشو یہ ہے
कि सर्टन सतह के ऊपर एक आर्गूमेंट फर्ज करें उनका जस्टिफाइड था भी, मैं था इसका सीगा इसलिए इस्तेमाल करूंगा कि अब जिस अगर के साथ मामला ले गए वो ये कहते हैं कि जी देखें रेस्ट ऑफ जो महाजरीन को पाकिस्तान के अंदर, पूरे पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, तो उनको अगर आप उनकी आबादी अगर देखा जाए तो वो सीटें जो ओवरऑल हैं जो कानून साज असम्बली है एजेके की, तो उसकी वो 26% बन जाती हैं। और जो आबादी अगर देखा जाए चूंकि 88% बनती है एजे के अंदर की, तो उनकी 72% बनती है, तो उसके ऊपर बातचीत हो सकती है, जिस तरह हसन ने कहा कि 12 से कम नंबर किया जा सकता है। हाँ। लेकिन ये सारे जो मामलात हैं ये गुफ्तो शनीद से हल होने चाहिए। ये वायलेंस इस्तेमाल करके सड़कों के ऊपर आके, जाहिर है अगर आपका मुजाहरा करने का आपका आइन आपको हक देता है तो वो भी पीसफुल मुजाहरा होना चाहिए। जी जी। तो चौधरी साहब ने जिस तरह बात की, अल्लाह करे सेंस प्रिवेल करे, अल्लाह करे कि जो है सियासतदान जो खास तौर पर एजे के हैं वो आपस में मिल बैठे हैं, दोबारा से कोई एपीसी हो, क्योंकि देखिए एवेंचुअली आपको ये बातचीत मुज़ाकरात के जरिए ही इसका हल निकालना पड़ेगा। अगेन दोबारा से दोहराता चलूंगा, वो चौधरी साहब हूँ, सत्ती साहब हूँ, हसन यूब साहब, हावर गुमन, किसी को ये इजाज़त नहीं है कि वो अपनी मर्जी थोपने के लिए वो डंडा सोटा उठा लाए, घर से कोई बंदूक ले आए कि नहीं। चूंकि मैं ये समझता हूँ, मेरी राय में ये ठीक है, लिहाजा इसको इस मेरे अपनी राय को इस तरह से मुसल्लत करने के लिए इनका ये कहना कि जनाब, इनका ये कहना कि जनाब ये हमारा हक खा रहे हैं अब मुहाजिरीन की। 310 अरब रुपए का कुल बजट है, इनको डेवलपमेंट फंड पता कितने मिलते हैं? 12 सीटों को 24 करोड़ रुपया। ओके, बाकी सारा अच्छा, खुद उनकी अपना जो साल का तखमीना था 83 बिलियन उन्होंने खुद इकट्ठा करना था। 310 अरब में से सिर्फ 83 जो है वो हुकूमत बनाना है, बाकी वफाकी हुकूमत देती है, सपोर्ट करती है। ठीक ठीक, चलें, विल टेक अ ब्रेक, ब्रेक के बाद आते हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक बार फिर से खैर मकदम। और तीसरी जो हमारी खबर है जिस पे आप जब हम डिस्कशन करने जा रहे हैं वो है जी तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, यानी कि जून का महीना है, बजट आना है, और पहले 5 को आना था, फिर उसके बाद 10 हुआ, और अब 12 जून की तारीख दी जा रही है। तो फिर ये क्या वजह इसकी हो सकती है? ज़ाहिर है कि हमारी समझ से तो बालातर है। शुएब निज़ामी साहब जो इन मामलात को देखते हैं वो ज़रा हमें समझाएंगे कि ये आखिर चक्कर क्या है। तो बताएं जी, ये आदाद व शुमार के गोरख धंधे में इतनी ताख़ीर क्यों? जी, चूँकि अभी तक जो है बजट से मुताल्लिक बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो कि अब तय नहीं हुए, और एक बड़ी बैठक जो है वो हो चुकी है, और इसमें जो है वो किसी हद तक जो फासले हैं वो सिमटे हैं, लेकिन अब ये फासले सिमटने के बाद जो इसको कानूनी कवर कैसे देना है इस पे भी काम किया जाना है। और इसी वजह से जो है वो सबके सब चूँकि जीबी इलेक्शन में मसरूफ थे, तो जिस लेवल की बड़ी बैठक होनी चाहिए थी वो हो नहीं रही थी, वो इलेक्शन के बाद हुई है। और ये अब इस बात का इम्कान है कि बजट 12 तारीख को शायद आ जाए, और अगर कानूनी नुकात को हल करने में मुश्किल होती है तो फिर 14 को भी बजट आने का इम्कान होगा। ये जो आपकी बात है, अगर शुएब में ये समझा हूँ कि क्या को आपको लगता है कोई आईनी तरमीम भी होने की तरफ जा रही है? क्योंकि आप जो बात कर रहे हैं वो तो फाइनेंस बिल के अंदर ही हो जाएगी, तो वो उसके लिए तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता, उसके अंदर आपने प्रोविजन ही डालनी है। तो क्या मतलब आप कह रहे हैं कि कुछ ज़्यादा टाइम भी लग सकता है? जी, यही इशू है कि विफाक को कुछ एक्स्ट्रा जो है फंड्स की ज़रूरत है जो फोकस करेगा अपने कर्जे उतारने के लिए, और साथ साथ जो बड़े डैम हैं उनके लिए। तो उसको जो है वो इस बात का इम्कान है कि जो कस्टम ड्यूटी है उसको एनएफसी का हिस्सा से निकाल कर पूरी की पूरी विफाक को दे दी जाए, जिसमें इस वक्त तकरीबन आइंदा हमारे साल में 1700 अरब रुपए की कस्टम ड्यूटी जमा होनी है, जिसमें से 760 जो है वो विफाक के और 940 जो है वो सूबों के। तो इस बात का इम्कान है कि वो 940 भी विफाक को मिलेंगे, ताकि जो मेगा डैम्स पाकिस्तान फौरी तौर पे बनाना चाह रहा है और उसकी फंडिंग में जो किल्लतें हैं उनको फौरी तौर पर हल किया जाए। क्योंकि जिस तरह का थ्रेट जो है वो इंडिया से आ रहा है, क्लाइमेट फाइनेंसिंग से मुतालिक जो इशूज़ हैं उन पे भी यही फोकस है कि जैसे ही फंड अप्रूव होते हैं तो फौरी तौर पर जो है बड़े डैम्स की तरफ जो है फंडिंग को मोड़ा जाएगा। ये अब चूंकि इलेक्शन से भी फ्री हो गए हैं, तो अब इलेक्शन में फ्री होने के बाद और जो मंजरनामा वहाँ से बना है उसके बाद पीपल्स पार्टी के लिए आसानी हो जाएगी कि वो हुकूमती जो मुतालबात हैं उनको मान ले? जी, इस बात का इम्कान है, क्योंकि अब जो है ब्रेक थ्रू के करीब है, और साथ साथ जो है वो जो कानूनी नुकात हैं उसके ऊपर